ऐसा देखिए मत्ती की अंजील उसका 15वां बाब और उसकी 29वीं आयत से। फिर यीशु वहां से चलकर गलील की झील के नजदीक आया और पहाड़ पर चढ़कर वहीं बैठ गया। और एक बड़ी भीड़ लंगड़ों, अंधों, गूंगों, टुंडों और बहुत से और बीमारों को अपने साथ लेकर उसके पास आई और उनको उसके पांव में डाल दिया और उसने उन्हें अच्छा कर दिया। चुनाचे जब लोगों ने देखा कि गूंगे बोलते, टुंडे तंदुरुस्त होते और लंगड़े चलते फिरते और अंधे देखते हैं, तो ताज्जुब किया और इसराइल के खुदा की तमजीद की। खुदावन के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो गलील की झील के नज़दीक आया और पहाड़ पर चढ़कर वहीं बैठ गया। और जब वो वहां पर बैठ गया तो एक बड़ी भीड़, बड़ी भीड़, और उस भीड़ में कौन कौन जो है वो शामिल है? लंगड़े, गूंगे, टुंडे और बहुत से बीमार। अब ये देखिए कि बीमारों से भरी हुई भीड़ है, हर तरह की बीमारियों से भरे हुए लोग थे। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उनको उसके पांव में डाल दिया, आमीन। कई दफ़ा आपने सुना और ये देखा भी कि लोग कहते हैं कि वहाँ पर जाएं, आप क्या हो जाएंगे? शिफा पा जाएंगे, और वहाँ पर आप की दुआएं सुनी जाएंगी। और वो जगह बड़ी अच्छी है, वहाँ पर जाए। ब्रदर एंड सिस्टर्स, द राइट प्लेस कौन सी है? उसके कदमों में डाल दिया, आमीन। और हर तरह की जब वो बीमारियां थी, अंधे भी शामिल थे, लंगड़े भी शामिल थे, गूंगे भी थे, टुंडे भी थे, और हर तरह की बीमारियों से के साथ उसके पास आई। वो उस भीड़ के अंदर ये सब तरह के लोग मौजूद थे, और पता नहीं किस किस दुख और किस किस मुसीबत, किस किस तकलीफ के साथ आए थे। ये तो चीजें नजर आती थी। अंधा नजर आ रहा था, लंगड़ा नजर आ रहा था, टुंडा नजर आ रहा था, गूंगा नजर आ रहा था, लेकिन इसके साथ और बहुत सारी बीमारियां जो इनर थी, जो अंदरूनी थी, जो बैरूनी थी, हर तरह की तकलीफों के साथ वो आई और उनको क्या कर दिया? उसके कदमों पर डाल दिया। और ये कैसा भरोसा है! यह है हीलिंग प्लेस, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ये है हीलिंग प्लेस। शिफा की जगह कौन सी है? शिफा की जगह जो है, ये कहेंगे जी वो जी फलानी जगह के ऊपर जो है वो हीलिंग प्लेस है। बेशक या कहा जाता है हीलिंग सेंटर है। मैं यूँ कहूँ कि मेरा चर्च इज अ हीलिंग सेंटर, या मैं यूँ कहूँ कि जो है फलाने का चर्च हीलिंग सेंटर है। नहीं, जो है यीशु के कदम हीलिंग जगह है, हीलिंग प्लेस है, आमीन। और ये वो जगह है जहाँ पर आप जो है जिस तरह का भी मर्ज क्यों नहीं है, जिस तरह की भी प्रॉब्लम नहीं क्यों नहीं है, जिस तरह की हालत क्यों नहीं है, आप वहां पर उसे रख देंगे, वो क्या कर देगा? वो उनको अच्छा कर देगा, प्रेज द लॉर्ड। और बाइबल ये फरमाती है कि उसने जो है उनके पांव में डाल दिया और उसने उन्हें अच्छा कर दिया। और सबके सब जो लंगड़े, लूले और टुंडे थे, जिनके अज़ाब ही नहीं थे, और वो देख सकते थे कि उनके अज़ा आना शुरू हुए। जो टुंडे हैं, टुंडे जिसके हाथ पाँव नहीं हैं, वो टुंडे जो जिसे हम कह सकते हैं, उनके हाथ और पाँव निकल आना शुरू हो गए। कहाँ पर? किस जगह के ऊपर? ठीक है, एक ही जगह है, और वो कौन सी है? बोलिए, उसके कदम। प्रेज द लॉर्ड। इन कदमों को जो है मर्था की बहन मरियम ने जो है वो पसंद किया, और उसने क्या कहा? बाइबल मुकद्दस में लिखा है मरियम नाम उसकी बहन थी। वो यीशु के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी। उसने उसके पाँव पसंद किए, उसके कदम उसके पसंद किए, उसके कदमों में रहना उसने पसंद कर दिया। और यीशु मसीह ने पता क्या कहा उसके हक में?
क्या लिखा है उसके हक में? इसने अच्छा हिस्सा चुन लिया और ये इससे छीना नहीं जाएगा। इसलिए जो लोग जिस हालत के अंदर यीशु मसीह के कदमों में आते हैं और खुदा इसको पसंद करता है कि उसके कदमों में रहना जो है, रहें, उसके हुजूर में रहें। आमीन। और कितनी ही बार आप ये देखिए कि जब आप नए अहदनामा में पढ़ते हैं और जब कोई भी यीशु मसीह के कदमों में गिर गया और उससे मिन्नत करना शुरू किया। एक सरदार था जिसकी यायर जिसको या सरदार जिसका नाम यायर की बेटी, जिसे हम कहते हैं ना यायर की बेटी, वो भी यीशु मसीह का बड़ा वेट कर रहा था कि वो कब आए। और जब यीशु मसीह उसके पास आया तो बाइबल मुकद्दस में लिखा, उसने उसके कदमों में गिर कर उसे मिन्नत की, उसे कहा चल कर मेरी बेटी को अच्छा कर दे। यीशु मसीह उनके पास चला जाता था। जो कि उसके कदमों में गिर जाता है, जो उसके कदमों में बैठ जाता है, आप देखिए कि वो जगह जो है जगह उसके लिए हीलिंग की जगह बन जाती है, उसके लिए शिफा की जगह बन जाती है, उसकी दुआ सुनने वाली जगह बन जाती है। आमीन। कोई इससे बड़ी, इससे ब्लेस्ड जगह कोई नहीं है, कोई इससे खूबसूरत और बाबरकत और ज़बरदस्त जगह कोई नहीं है। ये इतनी पावरफुल है, इतनी बाबरकत है, इसका बयान भी नहीं हो सकता है। आज आप जो है इसी सोच, इसी ख्याल और इसी मंसूबे, इसी मकसद के साथ आप उसके कदमों में आए हैं। प्रेज द लॉर्ड। उस दिन क्या हुआ कि यीशु मसीह ने उन सबको अच्छा कर दिया जो उसके कदमों में जो डाल दिए गए थे। आज जो कोई उसके कदमों में डाल दिया जाएगा वो उसकी दुआ सुन ली जाएगी। आज जो कोई उसके कदमों में गिर जाएगा, खुदा उसकी क्या करेगा, उसको देख लेगा कि ये बड़े ईमान और यकीन के साथ मेरे पास आए हैं, मैं इनको अच्छा कर दूंगा। और उस दिन जो है खुदा उनकी बड़ी तमजीद हुई और सबने इसराइल के खुदा की तमजीद की। तमजीद कब होगी? जब कोई शख्स खुदा के कदमों में, मसीह के कदमों में आएगा और वहां पर मिरेकल्स हैं, वहां पर हीलिंग है, वहां पर दुआओं का जवाब है। आमीन। वहां पर मुसीबत जरा की जो है दारदर्शी होती है, वहां पर हमारा मुद्दा सुना जाता है। दुनिया का कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर जो है अपने मुद्दे को पेश किया जा सके, या कोई हमारी सुन नहीं सकता, वो हमें समझ नहीं सकता। एक ही है जो हमारे दिलों के हवाल को जानता है। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और खुदावंद यीशु मसीह के पास जो कोई शख्स आता है, खुदावंद यीशु मसीह उसे बरकतों से माला माल करता है। और ये एक और बड़ी खूबसूरत बात है, जब यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, चांदों ओर से जो है वो यीशु मसीह की कब्र पर थी, और जब उन्होंने यीशु मसीह उनको मिला तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, देखो यीशु उनसे मिला, उसने कहा सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। आमीन। उन औरतों ने जो है वो सजदा किया है। इसी आयत को बड़ा कंट्रोवर्शियल भी जो है यूहन्ना की इंजील के अंदर लिया जाता है। जब मरियम मगदलीन जो है उसके पाँव उसे पकड़ती है, उसे छूती है, तो कहती है यीशु मसीह तू मुझे क्यों छूता है। अगर आप मत्ती की इंजील में पढ़ें तो इसकी क्लैरिफिकेशन यहाँ पर आपको मिली है। देखो यीशु उनसे मिला, यानी उन औरतों को जो है वो उसको जो है उसकी कब्र पर आई थी, उनसे मिला और उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े, उसके पैरों को पकड़ा और उसको सजदा किया। आमीन। अजीज बहन भाइयों, जब हम उसके कदमों में आते हैं तो हम उसकी वर्शिप करें। जब हम उसके कदमों में आते हैं, हम अगर बीमार हैं या हम किसी भी बुरी हालत के अंदर हैं तो वो हमें अच्छा कर देगा। हम उसके कदमों में आए और उसके कलाम को सुने, जिस तौर पर जो है वो कौन सुनता है, मरियम सुनती है। प्रेज द लॉर्ड। मरियम उसके कदमों में बैठकर क्या करती है, उसका कलाम सुनती है। और अगर कोई कदमों में जो है बुरी हालत में आ जाता है, अपनी इंतहाई जो है वो वर्स पोजीशन में उसके पास आ जाता है और अपनी दुआओं, इल्तिजाओं, मुनाजातों के साथ उसके हुजूर में आता है, या अपनी बीमारी की हालत में, अपनी हर तरह की बुरी से बुरी सिचुएशन में जो है उसके कदमों में जो है वो डाल दिया जाए या उसके कदमों में खुद आ जाए, तो आप ये देखिए कि खुदा उनको अच्छा कर देगा। या फिर जो उसके कदम पकड़ कर क्या किया करें, उसको सजदा किया करें। आमीन।
یا تو سجدہ کیجئے. اگر دکھ کے ساتھ، تکلیف کے ساتھ یا بیماری کے ساتھ آئے ہیں تو اگر اس کے قدموں میں پڑ گئے یا اس کے قدموں میں گر گئے تو وہ ان کو کیا کرے گا؟ ان کو وہ اچھا کر دے گا. پوری بائبل اس سے بھری ہوئی ہے کہ جب اس کے لوگوں نے اس کے قدموں میں گر کر اس کو سجدہ کیا ہے، خداوند نے ان کے اوپر جو رحم کیا ہے. اسرائیل کے بزرگوں نے تو جو ہے وہ اس کے جو ہے پاؤں دیکھے تھے جب وہ پہاڑ پر تھے، اور وہاں پر بیٹھ کر انہوں نے وہ خوشی اور شادمانی کی ہے. عزیز بہنوں بھائیوں، جو ہے وہاں سے اطمینان، تسلی اور خوشی ملتی ہے. کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اس کے آستانہ سے کیا نکلتا ہے؟ اس کے تخت کے آستانہ سے کیا نکلتا ہے؟ وہ دریا بہتا ہے. Praise the Lord. وہی سیراب و شاداب ہماری زندگیوں کو کر سکتا ہے. یہ وہ جگہ ہے، وہ پلیس ہے جہاں سے چشمے نکلتے ہیں اور وہ ہمیں سیر اور اسودہ اور خوشحال کر سکتے ہیں. اس لیے ہم صحیح جگہ کے اوپر آئے ہیں. آمین. اور جب آپ اس کے قدموں میں آتے ہیں، آپ کو سینس ہو کہ میں اس کے قدموں میں کیا کرنے کے لیے آیا ہوں. اگر آپ، میں نے بتایا کہ یہ وہ لوگ، یہ بھیڑ تھی جس میں بہت سارے بیمار لوگ تھے، وہ اس کے پاس آئے اور ان کو اچھا کر دیا. مریم اس کے پاؤں کے اوپر قدموں میں بیٹھی ہوئی کیا کر رہی ہے؟ وہاں پر کلام سن رہی ہے. جو ہے عورتیں کیا کر رہی ہیں؟ اس کے قدم پکڑ کر اسے سجدہ کر رہی ہیں. ہم آج شام کس حالت میں آئے ہیں اور کیا اس کے قدموں میں کرنے کے لیے آئے ہیں؟ بے شک اور بے شک اس کے قدموں کو پکڑ کر سے سجدہ کرنے آئے ہیں. بے شک اس کا کلام سننے آئے ہیں. اور بے شک جب ہم اس سوچ، اس خیال کے ساتھ آئے ہیں کہ آج جب میں اس کے قدموں میں بیٹھ کر اپنے منہ کو اس کے سامنے کھولوں گا، اس سے کہہ دوں گا کہ میں بیمار ہوں، یا میں دکھ میں ہوں، یا میں تکلیف میں ہوں، یا میری یہ درخواست ہے تو میری دعا کو سن لے. میں آپ کو سچی بات بتاتا ہوں، وہ کہے گا اچھا کر دوں گا تجھے میں. آمین. جیسے اس بھیڑ میں سے جو لوگ بڑی تکلیف میں تھے، اندھے، لنگڑے، لولے، وہ آئے ہوئے تھے اور بہت ساری بیماریوں میں وہ پھنسے ہوئے تھے، وہ اس کے قدموں میں ڈال دیے گئے. آمین. آج اس کا تخت ہمارے درمیان میں لگا ہوا ہے، وہ خود یہاں پر موجود ہے. انڈیویجولی طور پر جب ہم اس کے قدموں میں گر جائیں گے اور اس کے حضور میں اپنی دعا کو پیش کریں گے تو کیا کرے گا؟ خدا ہم اس کی سن لے گا. ایک بڑی خاص بات آپ کو اسی حوالے میں بتانا چاہتا ہوں. جب خداوند یسوع مسیح نے ان سب کو اچھا کر دیا، وہ تمجید کرنے لگے. خداوند یسوع مسیح کا دل خوش ہو گیا کہ یہ بھیڑ جو میرے پاس آئی تھی اور اپنی دکھوں کے ساتھ آئی تھی، اپنی تکلیفوں کے ساتھ آئی تھی، اپنی بیماریوں کے ساتھ آئی تھی، میں نے ان کو وہ چنگا کر دیا ہے، میں نے ان کو ہیل کر دیا ہے. یہ اپنی دعاؤں کے ساتھ، التجاؤں کے ساتھ میرے پاس آئی اور میں نے اس کو کیا کر دیا ہے؟ وہ ان کی دعاؤں کو سن لیا اور میں نے ان کا جواب دے دیا ہے. اگلا قدم کیا ہوا؟ اس نے اپنے شاگردوں کو پاس بلایا. اس نے اپنے شاگردوں کو پاس بلا کر کہا مجھے اس بھیڑ پر ترس آتا ہے. معلوم ہے کیونکہ یہ لوگ 3 دن سے برابر میرے ساتھ ہیں. آمین. اور وہاں پر خداوند نے ان کو کھانا بھی کھلایا. واو، پریز دی لارڈ. اور اس کے بعد اس کو کیا کیا؟ ان کو کھانا بھی کھلایا، ان کو ہیل کیا، ان کو کھانا کھلایا. وہ ترس سے بھر گیا. یہ 3 دن برابر میرے ساتھ رہے ہیں. وہ بھیڑ اس کے ساتھ ہی رہی اور اس کے حضور میں اس کے قدموں میں پڑی رہی، ساتھ ساتھ رہی. اس نے کہا مجھے اس بھیڑ پر ترس آتا ہے. یسوع مسیح پہاڑ پر وہ بیٹھا ہوا ہے اور پر چڑھ کے وہیں بیٹھ گیا. بڑی بھیڑ لگی ہوئی ہے اور برابر اس کے ساتھ تھی. ٹھیک ہے، وہ شفا پا رہے، وہ تمجید کر رہے ہیں. اندھے کی آنکھیں کھل رہی تو ہی نعرے لگ رہے ہیں. لنگڑا چل رہا ہے تو نعرے لگ رہے ہیں. اور کسی کے آزاد نکل رہے ہیں تو کیا ہو رہے ہیں؟ نعرے وہاں پر لگ رہے ہیں. وہاں پر تو ایک میلہ لگا ہوا تھا. وہاں تو ایک بہت بڑا وہ ہیلنگ فیسٹیول ہو رہا تھا. پریز دی لارڈ. اور لوگ خداوند کی تمجید کر رہے تھے. اور اسی اثنا میں خداوند یسوع مسیح نے کہا یہ 3 دن برابر میرے ساتھ ہے، ان کے کھانے کا بندوبست کیا جائے. پریز دی لارڈ. یہ ہیلنگ پلیس، یہ ہے میریکل پلیس جہاں پر خدا عجیب کام کرتا ہے. ان کے کھانے پینے کا بندوبست کر رہا ہے، ان کے ان کے بدنوں کی ہیلنگ کا کام کر رہا ہے. ان کے اندر اطمینان، تسلی اور خوشی کو ان کی زندگیوں کے اندر وہ ڈال رہا ہے. ہاللیلویہ.
اور اس نے اس کو کہا کہ ان کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے اور میں ان کو بھوکا رخصت نہیں کرنا چاہتا، کہیں ایسا نہ ہو کہ راہ میں تھک کر یہ رہ جائیں۔ میں ان کو آج اس طرح سے رخصت نہیں کروں گا، بلکہ ان کو جو ہے وہ کہہ لیجیے کہ شادمان کر کے جاؤں گا کہ جب میں یسوع مسیح کے پاس گیا تھا اس نے مجھے آسودہ حال کر کر بھیجا ہے۔ چنانچہ یسوع مسیح کے قدموں میں آنے سے ہم کیا ہوتے ہیں؟ آسودہ حال ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ اس لیے جو کوئی اس کے قدموں میں بیٹھتا ہے اور اس کے حضور میں جو ہے اس کے قدموں سے لپٹ جاتا ہے تو خداوند یسوع مسیح اس کو کیا کرتا ہے؟ اسے ایسے رخصت نہیں کرے گا۔ یہی لکھا نا، میں ان کو بھوکا رخصت کرنا نہیں چاہتا۔ چنانچہ آج خداوند ہمیں جو ہے بھوکا پیاسا جو ہے مارا نہیں ہمیں رخصت کرنا چاہتا، بلکہ ہمیں کیا کرنا چاہتا ہے؟ ہمیں آسودہ کرنا چاہتا ہے، ہمیں جو ہے اطمینان کی حالت میں ہمیں رخصت کرنا چاہتا ہے۔ اس لیے جب کبھی ہم اس کے قدموں میں آتے ہیں تو بڑے ایمان کے ساتھ، بڑی خوشی کے ساتھ کہ آج میں جب اس کے قدموں سے جدا ہوں گا، اس کی حضوری سے اپنے گھر کی طرف لوٹوں گا، تو پھر جو ہے میں آنسوں کے ساتھ نہیں بلکہ ناچتا ہوا، بلکہ خوشی کے ساتھ، بلکہ شادمانی کے ساتھ، ہاللیلویا، بڑی جو ہے جوائفلی میں اپنے گھر کو رخصت ہوں گا۔ اس لیے جب ہم جو ہے دعایا عبادت کے اندر آتے ہیں تو ہمیں ایمان رکھنا چاہیے، آج میں اس کے قدموں سے خالی ہاتھ نہیں لوٹوں گا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے قدموں میں کوئی شخص آئے اور وہ اچھا نہ ہو جائے، اس کے قدموں میں آئے اور وہ بھوکا چلا جائے، وہ پیاسا چلا جائے، وہ جو ہے ایسے ہی رخصت آئے، وہ روتا ہوا آئے گا بلکہ جو ہے وہ کیا کرے گا؟ ہنستا ہوا وہ واپس لوٹ جائے گا۔ آج شام ہم اپنے خداوند کے قدموں میں اپنے آپ کو ڈال دیں گے۔ لارڈ، میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کر دیتا ہوں، میں اپنے دل کا حال تیرے سامنے کھول دیتا ہوں۔ اور جو ہے زبور 62 میں لکھا ہے، اے لوگو خداوند پر توکل کرو، اپنے دل کا حال اس کے سامنے کھول دو۔ آمین۔ اور جب آپ اپنے دل کا حال اس کے سامنے کھول دیں گے، میں تیرے قدموں میں آ گیا ہوں، تو نے ان سب کو اچھا کر دیا، میری حالت دیکھ، میری جو ہے میں تیری بات سننا چاہتا ہوں، میں تجھے سجدہ کرنا چاہتا ہوں، میں ہیل ہونا چاہتا ہوں، میں برکت پانا چاہتا ہوں، میرا یہ مسئلہ ہے، یہ میرا پرابلم ہے، خدا شیئر ود گاڈ۔ اور خداوند سننا چاہتا ہے، خداوند دیکھنا چاہتا ہے آپ کو کہ میرے لوگ میرے قدموں میں آئے ہوئے ہیں کہ نہیں آئے۔ ایک بہت بڑی بھیڑ تھی، ان میں سے کوئی شخص جو ہے وہ ایسے نہیں لوٹ گیا، بلکہ ہر ایک شخص بڑی خوشی کے ساتھ گیا ہے۔ اور کرائسٹ بھی ایسے رخصت نہیں کرنا چاہتا۔ آپ اسی بات سے اندازہ کر لیں کہ ہمارا یسوع جب اس کے قدموں میں آتے ہیں تو ہمیں ایسے رخصت نہیں کرنا چاہتا ہے، تو ہم کیوں کر اسی طرح جس طرح آئے ہیں ایسے ہی رخصت ہو جائیں، بلکہ کس طرح رخصت ہوں؟ بھرے ہوئے جائیں اس کے قدموں میں سے۔ پریز دی لارڈ۔ اور آج شام کیا چاہتے ہیں کہ آج یہ بڑی خوشی اور شادمانی کے ساتھ اس کے قدموں سے رخصت ہوں، بولیے آمین۔ تو آئیے اس کے قدموں میں آ جائیں، اپنے سروں کو اس کے سامنے جھکا لیں، اپنے گھٹنوں کو اس کے سامنے ٹیک لیں۔ Praise the Lord Jesus Christ۔ میں اس بات کو بیان نہیں کر سکتا کہ اس کے قدموں میں بیٹھنا کتنا محیب اور کتنا جو ہے وہ بھلا ہے، اور جو کوئی اس کے قدموں میں بیٹھ جاتا ہے اور ہمارا خدا اس کی ساری درخواستوں کو قبول کر لیتا ہے، اور جو بھی اس کے قدموں میں بیٹھ جاتا ہے، اس کی حضوری میں اس کے قدموں میں آ جاتا ہے، اس کی ساری درخواستوں کو وہ سن لیتا ہے، اس کی ساری دعاؤں کو سن لیتا ہے۔ آپ کس طور پر اس کے قدموں میں آنا چاہتے ہیں، اور آپ کس طور پر اس کے قدموں میں بیٹھنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اس سے کلام سننا چاہتے ہیں تو اس کے قدموں میں بیٹھ کر سے کہ خداوند فرما تیرا بندہ سنتا ہے۔ اگر آپ اس کے قدم پکڑ کر اسے سجدہ کرنا چاہتے ہیں، اسے چومنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ اپنے دل کو ہلکا کرنا چاہتے ہیں اور اس کے قدموں کو یہ اپنی آنسوں سے بھگو کر اپنے بالوں سے جیسے پہنچنا چاہتے ہیں، تو آپ کے پاس
पास ये मौका है कि आप उसके हुजूर में जो है अपने ताइब दिल को लेकर जाएं और जो है तौबा की हालत में आ जाएं, अपने गुनाहों का इकरार करते हुए उसके कदमों में गिर कर जो है इस बात का इजहार करें कि यीशु मैं तेरे कदमों में आ गया हूँ, मैं तेरे कदमों में आ गया हूँ। Lord, I praise you. Hallelujah. मैं बीमारी में हूँ ऐ खुदावन, मैं तकलीफ की हालत में हूँ ऐ खुदावन, मैं बड़ी मुश्किल की हालत में हूँ, मेरी मुश्किलात को हल कर, मेरे लिए राहों को खोल दे। अगर रास्ते बंद हैं तो खुदावन यीशु मसीह तो वहद हस्ती है जो रास्तों को खोल देता है, क्योंकि वो खुद राह है, वो बंद रास्तों को खोल सकता है। हालेलुया। अपने दिल का हाल उसके सामने पेश करें, वो दिलों और गुर्दों को ऑलरेडी जांचता है, लेकिन मेरे भाई मेरी बहन आप अपना दिल उसके सामने खोलें। Worship you.